बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, अमेरिका से एक बार फिर लाल झंडी दिखा दी गई है और जो हार्ड स्टेट का नैरेटिव बनाया जा रहा था वो ज़मीन बोझ होता हुआ नज़र आ रहा है। जिस तरीके से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट अमेरिका की हिमायत हासिल करने के लिए तगोदो कर रही थी, उसको एक बड़ा धचका पहुंचा है। और जो अफगानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा हैं, उन्होंने अमरीकी वफ़द से मुलाकात की है। और इसका किस तरीके से इम्पैक्ट पड़ेगा पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर, और जो पाकिस्तान की मौजूदा जो इस्टेब्लिशमेंट थी वो अमरीकी हिमायत हासिल करने में जो तगदो कर रही थी, उसको किस तरीके से एक ये झटका पहुंचा है, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा एक दबंग सहाफ़ी, पढ़े लिखे और निडर और अपनी इबादत समझकर सहाफ़त करने वाले फरहान मलिक साहब को एक बार फिर जो है वो उनको FIA ने बुलाया और इस मर्तबा उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। और उनकी गिरफ्तारी की क्या वजह बनी, उनके ऊपर क्या अभी तक जो इल्ज़ामात हैं, चार्जेस हैं, वो क्या हैं, और क्यों उनको गिरफ्तार किया गया, उसका बैकग्राउंड क्या है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और साथ साथ जो है वो अहमद नूरानी के जो भाइयों का मामला है और अभी तक उनकी जो पिटीशन है बाजियाबी के हवाले से, वो क्यों नहीं फिक्स हो सकी, इसके ऊपर आज के व्लॉग में नज़र डालेंगे। मैं ज़ुबैर अली ख़ान हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं अफ़गानिस्तान की जो वज़ीर ख़ारजा हैं, उनके अमरीकी जो ख़ुसूसी नुमाइंदगान हैं, उनसे मुलाकात के हवाले से। काबुल से ये खबर आई है और काबुल में ज़ल्मे खलीलज़ाद के साथ दीगर जो अमरीकी वफ़द है, उन्होंने अफ़गानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात की है। ये मुलाकात ना सिर्फ उन्होंने जो है वो इस वक्त जो अमरीकी इंतज़ामिया की पहली इंटरेक्शन है अफ़गानिस्तान की अबूरी हुकूमत के साथ, बल्कि उन्होंने इस मुलाकात के दौरान एक बहुत बड़ा फतूहात आप कह लें, या अमरीका के लिए एक बड़ी कामयाबी आप ये कह लें कि उन्होंने एक जो कैदी हैं उनकी रिहाई भी बड़ी कामयाबी से करवा ली है। और इसके साथ साथ मुज़ाकरात को भी जारी रखने का जो है वो अज़्म ज़ाहिर किया है। तो ज़ल्मे खलीलज़ाद जो कि अमरीका के इनख़ला के मौके के ऊपर अफ़गान तालिबान के साथ बड़े ख़ुसूसी तौर पर जो है वो मुज़ाकरात कर रहे थे दोहा में। और इन मुज़ाकरात के दौरान सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो थी वो ये थी कि पाकिस्तान जो है वो इस सारे मामले में एक फ़रीक के तौर पे था। और दोहा मुज़ाकरात जो अफ़गान तालिबान के साथ हुए, उसमें पाकिस्तान ने बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। लेकिन अब ज़ल्मे खलीलज़ाद गए हैं अमरीकी वफ़द के हमरा, और अफ़गानिस्तान में काबुल में अफ़गान वज़ीर ख़ारजा के साथ मुलाकात हुई है और पाकिस्तान को इस सारे मामले से लाइलम रखा गया है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अफ़गान तालिबान और अमरीका की जो नई इंतज़ामिया है, इसके दरमियान जो ब्रिज है वो बनता हुआ नज़र आ रहा है। दोनों हुकूमतों के दरमियान जो है वो मुज़ाकरात होते हुए नज़र आ रहे हैं। दूसरी तरफ जो पाकिस्तान की एक रजीम थी, अब वो मुंह तकती रह गई है, उनके लिए लाल झंडी है, क्योंकि अफगानिस्तान को टेररिस्ट डिक्लेयर किया जाता रहा पाकिस्तान की रियासत की जानिब से। जब से ये रजीम चेंज हुई, पहले जब इमरान खान की हुकूमत थी तो इमरान खान हमसाया मुल्क, दोस्त मुल्क कह के OIC के इजलास पाकिस्तान में करवाता रहा कि अफगानिस्तान में नई हुकूमत आई है, उनको रिहेबिलिटेशन के लिए दुनिया की उनको ज़रूरत होगी। तो ये जब रिजीम चेंज आई, जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन चाहती थी कि पाकिस्तान में जो हुकूमत है उसको तब्दील हो, और जब बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की बैकिंग वाली, हिमायत वाली हुकूमत आई, तो उन्होंने अफगानिस्तान को टेररिस्ट स्टेट के तौर पर डिक्लेयर करना शुरू किया। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो साहब आए तो उन्होंने अफगानिस्तान का दौरा ही करना गवारा नहीं समझा। तो इस सूरत हाल में जब वजीर दिफा भी अफगानिस्तान को टेररिस्ट डिक्लेयर करते हुए थकते नहीं है, जब वजीर खारजा भी कोई भी ब्रीफिंग होती है, कोई भी बात करते हैं, जो भी जाफर एक्सप्रेस का इंसिडेंट होता है, तो उसके भी ताने बाने अफगानिस्तान के साथ मिलाए जाते हैं, और ये कोशिश की जाती है, ये बावर करवाया जाता है कि इस वक्त दाइश जो है वो अफगान सरजमीन के ऊपर है और दाइश पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाइयाँ कर रही है। ये सारा सब कुछ करने का मकसद यही होता है कि अमेरिका को ये बावर करवाया जाए कि इस रीजन के अंदर दाइश अपना असर उठा रही है, दाइश का बड़ा असर व रसूख है, और अफगान की जो अबूरी हुकूमत है वो दाइश को पनाह या पनाह के तौर के ऊपर इस्तेमाल कर रही है। क्योंकि अमेरिका जब दाइश का लफ्ज़ सुनता है तो अमेरिका के कान खड़े हो जाते हैं, और अमेरिका फिर उसके ऊपर जो है वो कार्रवाई करने का सोचता है या प्लान करता है। और इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान जो है वो अपनी खिदमत
امریکہ کو اپنی سہولتکار کے طور پر، خدمتگار کے طور کے اوپر پیش کرتا ہے کہ یہاں پر داعش ہے اور ہم یہاں پر جو ہے وہ یہ ساری کارروائیاں کر سکتے ہیں۔ تو اس سارے سلسلے میں جب امریکی حکومت ہے انہوں نے افغان حکومت کو جو یہ پاکستان تاثر دینے کی کوشش کرتا رہا کہ یہ ایک ٹیرر اسٹیٹ ہے، اس کے ساتھ بات نہیں ہو سکتی، افغانستان کے ساتھ انہوں نے مذاکرات شروع کیے، اپنے قیدی بھی لے گئے اور پاکستان جو ہے وہ منہ تکتا رہ گیا۔ جہاں پر امریکہ کی بات ہے وہ مذاکرات کی بات کرتا ہے، لیکن پاکستان کی پالیسی کیا ہے؟ ہارڈ سٹیٹ کی۔ پاکستان چاہتا ہے کہ افغانستان کے اندر ڈرون حملے بھی کیے جائیں، افغانستان کے اندر جو ہے وہ فوجی آپریشن بھی کیا جائے، دہشت گردی کے خلاف جو ہے وہ فل تھروٹل آپریشن ہو۔ لیکن امریکہ جو کہ ہم سے ہزاروں لاکھوں میل دور بیٹھا ہے وہ مذاکرات کی بات کر رہا ہے اور ہم اپنے ہمسائے کے ساتھ جنگ کی بات کر رہے ہیں، صرف اس وجہ سے کہ ہمارے تعلقات امریکہ کے ساتھ بہتر ہو جائیں، صرف اس وجہ سے کہ ہمارا جو جعلی اقتدار ہے وہ اقتدار ہم سے نہ چھینا جائے، صرف اس وجہ سے جو ہم نے ظلم اور بربریت کی ہے گزشتہ 2 سالوں میں وہ بربریت کے اوپر امریکہ نہ بولے، امریکہ اس کے اوپر خاموش رہے۔ اور امریکہ اگر خاموش رہے گا تو پوری دنیا جو ہے وہ خاموش رہے گی۔ جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہم نے کی ہیں اس کے اوپر پوری دنیا خاموش رہے، جس طرح بائیڈن ایڈمنسٹریشن خاموش رہی ہے۔ جو ہم نے ہمارے ملک کا بیڑا غرق ہو جائے لیکن ہمارے اوپر ہاتھ نہ ڈلیں۔ تو یہ پرسنل اسپیسیفک پالیسیز کی وجہ سے ہم ہارڈ سٹیٹ بننے جا رہے ہیں، لیکن امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں مذاکرات کرنے کی ضرورت ہے۔ تو یہ ایک جھنڈی ہے امریکہ کی طرف سے بھی کہ انہوں نے ڈائریکٹ انوالومنٹ شروع کر دی ہے۔ ماضی میں پاکستان نے امریکہ کا جب انخلا ہوا، عمران خان کی جب حکومت تھی، تو عمران خان کی حکومت نے کردار ادا کیا افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات کے لیے، اور اب جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ہے انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو حکومت ہے یہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی حمایت یافتہ ہے، ان سے بات کرنے کے بجائے ڈائریکٹ بات کرو، یہ درمیان میں پڑیں گے تو ہمیں پھر کئی نئی ٹرک کی بتی کے پیچھے لگائیں گے اور دوبارہ سے ہمیں جھوٹ فریب جو ہمیشہ سے پاکستانیوں نے امریکہ کے ساتھ کیا ہے وہی کرتا ہوا اور چلا جائے گا۔ تو یہ ایک لال جھنڈی ہے، بہت بڑا دھچکا ہے ان لوگوں کے لیے جو پوری دنیا کو یہ باور کروا رہا تھا کہ افغانستان ٹیرر اسٹیٹ ہے، افغان طالبان کے ساتھ بات نہیں ہو سکتی، افغان طالبان کی حکومت ناجائز ہے، دہشت گردوں کی پناہ گاہ ہے۔ وہ جا کے امریکہ جب بات کرے گا تو ظاہر ہے ان کی حکومت کو انڈورسمنٹ بھی ملتی ہے، اور پھر پاکستان کہ کس منہ سے اب افغان حکومت کے ساتھ بات کرے گا، یا کس منہ سے اب ان کے سامنے جا کے مذاکرات کی بات کرے گا، اور کس طرح انٹیلیجنس شیئرنگ ہوگی۔ اب صورتحال ان کے سامنے ہے کہ ناقص پالیسیاں اپنے جتنے بھی بارڈرز ہیں ان کو دشمن بنا کے ٹھہرایا ہوا ہے، اور کسی بھی ہمسائے ملک کے ساتھ کوئی بھی تعلق ایسا نہیں ہے کہ جس کو ہم کہیں کہ بڑا آئیڈیل ہمارا پڑوسیوں کے ساتھ آئیڈیل تعلق ہے، چاہے وہ افغانستان ہو، چاہے ایران ہو، چاہے چین ہو، چاہے بھارت ہو۔ اور وجہ یہی ہے کہ اگر امن ہوگا تو پھر بہت سارے لوگوں کا جو روزگار ہے وہ بھی بند ہو جائے گا۔ تو یہ معاملات ہیں۔ دوسرا جو امپورٹنٹ چیز ہے فرحان ملک صاحب کے حوالے سے، ایک نڈر، بے باک اور عبادت سمجھ کے صحافت کرنے والے، پڑھے لکھے، اور جنہوں نے لاکھوں ایک یہ ماڈرن ایرا دیا ہے میڈیا کے اندر، اور کئی سینکڑوں درجنوں صحافی جو ہیں انہوں نے پروڈیوس کیے ہیں، بریلینٹ صحافی انہوں نے پروڈیوس کیے ہیں، ایک زبردست مائنڈ ہے۔ ان کو جو ہے وہ میں تو یہی کہوں گا کہ جبری طور پر اٹھا لیا گیا ہے، یا میں یہ کہوں گا کہ اغوا کر لیا گیا ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایف آئی اے ایک انکوائری کر رہی تھی ان کے خلاف، اور وہ پھر انکوائری میں جب پیش ہوئے تو ان کو وہیں سے باہر آنے نہیں دیا گیا، اور اب تک ایف آئی اے کی تحویل میں ہے، چاہے کون لے گیا اس کے بارے میں کوئی بتایا نہیں گیا، ابھی تک جو ہے وہ ایف آئی آر سامنے نہیں ہے۔ ظاہر ہے ان کے اوپر جو ہے وہ پرچہ، اسی چارجز یہی ہوں گے کہ انہوں نے ریاست مخالف جو ہے وہ پروپیگنڈا کیا ہے، اور اس سے زیادہ تو چارجز اس دور میں کوئی ہے ہی نہیں ہے، اس سے بڑا چارج ہی کوئی نہیں ہے۔ جس طریقے سے ان کا کانٹینٹ تھا، کانٹینٹ کے اوپر ساری انکوائری چل رہی تھی، اور ایف آئی آر اس لیے بھی ابھی تک سامنے نہیں آ سکی کہ ایف آئی آر سامنے آئے گی تو پھر ان کو پروڈیوس کرنا ہوگا، اور پھر کوئی اور شخص جو ہے وہ ان کو لے جا نہیں سکتا، کوئی اور کسی اور کے حوالے نہیں کیا جا سکتا۔ تو ابھی تک اسی لیے ایف آئی آر کی کاپی یا ایف آئی آر جو ہے وہ سامنے نہیں آ سکی۔ البتہ ان کو پروڈیوس جو ہے وہ کرنا پڑے گا، کیونکہ وہ کل جو ہے وہ ایف آئی آئی کے سامنے، انکوائری کے سامنے پیش ہوئے تھے، تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ان کو انکوائری جو ہے کے بعد فزیکل ریمانڈ کے لیے عدالت کے روبرو تو پیش کرنا ہوگا۔ دیکھتے ہیں کہ آج صبح کیا صورتحال بنتی ہے۔ دوسری جانب احمد نورانی کے جو بھائی ہیں ان کی بازیابی سے متعلق 2 دن گزرنے کے
बाद अभी तक जो है वो उनकी हेबियस कॉर्पस की जो दरख्वास्त है वो मुकर्रर नहीं हो सकी। डोगर कोर्ट ने तमाम जो बुनियादी इंसानी हुकूक के परखचे उड़ा दिए हैं। इस तरह मार्शल लॉ के दौर में भी नहीं होता जिस तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट को डोगर कोर्ट जो है वो चला रहे हैं। हेबियस कॉर्पस की दरख्वास्त जो इल्लीगल डिटेंशन की दरख्वास्त होती है वो जैसे ही दायर होती है उसी दिन समाअत के लिए मुकर्रर हो जाती है। डायरी ब्रांच में जो हमारे ज़राए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनकी जानिब से डायरी नंबर भी लगा दिया गया था, लेकिन अभी तक जो है उनकी जो समाअत दरख्वास्त है वो अभी तक समाअत के लिए मंजूर नहीं हुई, फिक्स नहीं हुई, लगाई नहीं गई। और किस जज के सामने लगाई जाती है, ये बड़ा एक अजीब सा वाक़या है। और यही कोशिश है कि ईद तक ये तमाम जितने भी लोग हैं ये घरों को ना जा सकें, इनके घर वालों को जो है वो तंग किया जाए। ये जुल्म और बर्बरियत है कि दुश्मन भी जो है वो ईद का जब मौका आता है तो संगीन जराइम में मुलविस लोगों को भी छोड़ दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर हमारी रियासत ऐसे दुश्मन बना रही है कि जो हार्ड कोर दुश्मन होंगे और उनके दिलों से इस रियासत के लिए और इन इदारों के लिए कभी भी नरमी नहीं आ सकेगी। पढ़े लिखे लोगों को और नौजवान लोगों को अपनी दुश्मन बनाया जा रहा है, ये कभी भी किसी भी मुल्क के फ़ायदे में नहीं होगा। और कभी कभी ऐसा लगता है कि शायद हम किसी दुश्मन एजेंडे के ऊपर हैं और अपने ही इदारों के साथ नफ़रत बढ़ाने का टास्क हमें दिया गया है। अगली वीडियो तक हमें इजाज़त दीजिए, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।